आज के इस खास जायजे में हम तारीख की एक ऐसी अजीम और शान और हैरत अंगेज दास्तान में गौता लगाने वाले हैं जिसने सदियों से इंसानों को वर्दे हैरत में डाला हुआ है। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की सल्तनत। ये सिर्फ एक बादशाह की कहानी नहीं है, बिल्कुल नहीं। ये बेपनाह ताकत, तकदीर के फैसलों और उन कड़ी आजमाइशों का एक ऐसा गहरा मुताला है जो आज भी हमारे लिए उतनी ही अहमियत रखता है जितना हजारों साल पहले था। तो सबसे पहले जरा इस जबरदस्त तजाद पर गौर करें। एक तरफ हमारे पास एक ऐसा जाहो जलाल वाला बादशाह है जिसके एक इशारे पर हवाएं चलती हैं, जिन्नात और ताकतवर शयातीन जिसके गुलाम हैं। लेकिन जरा रुकिए, दूसरी तरफ उसी बादशाह की जाती जिंदगी का हाल क्या है? वो अपना गुजारा करने के लिए अपने ही हाथों से खजूर के पत्तों की सादा सी टोकरियां बनाते हैं और उन्हें बाजार में बेचते हैं। मतलब कायनात के खजानों का मालिक, लेकिन अपनी जात के लिए शाही खजाने से एक धेला तक नहीं। है ना कमाल की बात? और बस यहीं से हमारे आज के इस पूरे तज्जिए का सबसे सनसनीखेज सवाल जन्म लेता है। क्या जमीन पर मौजूद सबसे बड़ी, सबसे ताकतवर बादशाहत आसमानी तकदीर को मात दे सकती है? क्या दुनिया भर के वसाइल और बेपनाह गलबा किसी भी इंसान को तकदीर के अटल फैसलों से बचा सकता है? आइए मिलकर देखते हैं। बाप पहला, एक नाकाबिले तसव्वुर सल्तनत। जरा इस सल्तनत का तसव्वुर तो करें। इस दरबार के मनाजिर सच पूछिए तो इंसानी अक्ल दंग कर देने वाले थे। जरा आंखें बंद करके एक ऐसे तख्त का तसव्वुर करें जो सिर्फ हाथी दांत का नहीं बल्कि नायाब याकूत, मोतियों और चमकते जुमरुद से जुड़ा हुआ है। तख्त के इर्द गिर्द सोने के दरख्त हैं और उन पर सुर्ख याकूत के अंगूर ऐसे लगते हैं जैसे दहक रहे हों। बादशाह कदम रखता है तो सोने के बने हुए मशीनी शेर और मोर खुद ब खुद हरकत में आ जाते हैं। आसमान पर हजारों परिंदे अपने परों से एक खैमा बनाकर धूप को रोकते हैं और फौज के लिए रोजाना 20 ऊंटों का गोश्त पकता है। लेकिन याद रहे, ये सब कोई जाती गुरूर नहीं था। ये खालिसतन इलाही हैबत और दीन को फैलाने के लिए था। और अब चलते हैं दूसरे हिस्से की तरफ। गुमशुदा ताकतवर अंगूठी, जो कि एक बहुत बहुत बड़ी आजमाइश थी। अब जो वाकया हम देखने वाले हैं वो वाकई होश उड़ा देने वाला है। तसव्वुर करें, एक नाकाबिले शिकस्त बादशाह पलक झपकते ही अपना सब कुछ खो देता है। होता कुछ यूं है कि हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम अपनी मुबारक अंगूठी, जिसमें बादशाही का सारा राज छुपा था, अपनी वफादार कनीज आमीना के हवाले करते हैं। तभी एक शैतान बिल्कुल सुलेमान अलैहिस्सलाम का रूप धारता है और वो अंगूठी धोखे से ले उड़ता है। चंद ही लम्हों में सारी दुनियावी ताकत उस शैतान के पास चली जाती है और असली बादशाह को दरबान पहचानने से इनकार करके महल से बाहर निकाल देते हैं। जो बादशाह हवाओं पर उड़ता था वो अब नंगे पांव दरबदर भटक रहा है। और आप जानते हैं इस सब के पीछे पोशीदा वजह क्या थी? दरअसल महल के अंदर बादशाह की लाइल्मी में उनकी एक बीवी ने बुत परस्ती शुरू कर दी थी। ये एक इलाही आजमाइश थी जिसने साबित कर दिया कि इंसान का कंट्रोल महज एक सराब है। इस टाइमलाइन को देखें, ये कोई 1-2 दिन का वाकया नहीं था। पूरे 40 दिन तक ये कड़ी आजमाइश चलती है। असली बादशाह नंगे पांव माहीगीरों के साथ मजदूर बनकर काम करता है। फिर 40वें दिन जब इस बहरूपीय शैतान को डर लगता है कि उसका राज खुलने वाला है तो वो अंगूठी समंदर में फेंक देता है और हैरान अंगेज तौर पर उसी रोज मजदूर की हैसियत से मिलने वाली उजरत में 2 मछलियां मिलती हैं, जिनमें से एक का पेट चाक करने पर वो खोई हुई अंगूठी एक अजीम मौजज़े की तरह वापस मिल जाती है। तीसरा बाब, वजीर और परिंदा। यहाँ इल्म और तकदीर का एक नया पहलू सामने आता है। जब बादशाह को अपना तख्त वापस मिल गया और इस सरकश शैतान को समंदर में कैद कर दिया गया तो एक बहुत ही चुभता हुआ सवाल खड़ा हुआ। भाई आसिफ बिन बरखिया जैसा अजीम और बाकमाल वजीर, जिसके पास इल्म किताब था, उसने तख्त पर बैठे इस बहरूपीय शैतान को बेनकाब क्यों नहीं किया? वो खामोश क्यों रहा? इसका जवाब बहुत गहरा है। अहम तरीन बात यह है कि वजीर जानता था कि ये एक इलाही फैसला है, तकदीर का लिखा है, जिसे हर सूरत पूरा होना है। जब उनसे पूछा गया तो उन्होंने साफ कहा कि इल्म तो मुझे था, लेकिन जब वो शैतान मुझसे अहकामात लिखने को कहता तो मेरा कलम जुल्म लिखने के लिए हरकत ही नहीं करता था। उन्होंने खामोशी इख्तियार की क्योंकि वो जानते थे कि ये वक्त अल्लाह की तरफ से मुकद्दर था। इसी बात को समझने के लिए हुदहुद परिंदे की मिसाल बिल्कुल फिट बैठती है। ये वो परिंदा है जो जमीन की गहराइयों में छुपा हुआ पानी देख लेता है। कितनी जादुई नजर है ना? लेकिन वही हुदहुद उस वक्त बिल्कुल अंधा हो जाता है और मुट्ठी भर मिट्टी के नीचे छुपे शिकारी के जाल को नहीं देख पाता, जब तकदीर उसके खिलाफ फैसला कर चुकी होती है। मतलब जब अल्लाह का हुक्म आ जाए तो बड़ी से बड़ी बसीरत भी धरी की धरी रह जाती है। चौथा हिस्सा, घोड़ों की आजमाइश और सूरज का पलटना।
حضرت سلیمان علیہ السلام کو اپنے والد سے وراثت میں 1000 انتہائی اعلیٰ نسل کے گھوڑے ملے تھے۔ انہیں صافنات الجیاد کہا جاتا تھا۔ یہ اتنے نجیب اور اصیل تھے کہ جب کھڑے ہوتے تو صرف 3 پاؤں پر وزن ڈالتے اور چوتھے پاؤں کی بس نوک زمین پر ٹکاتے، بالکل ایک شاہکار کی طرح۔ اب ذرا ترتیب دیکھیں کہ ہوا کیا۔ حضرت سلیمان ان شاندار گھوڑوں کے معائنے میں اتنے محو ہوئے کہ وقت کا احساس ہی مٹ گیا اور دیکھتے ہی دیکھتے سورج غروب ہو گیا۔ جب انہیں احساس ہوا کہ عصر کی نماز چھوٹ گئی ہے تو انہیں شدید دکھ پہنچا، اور پھر وہ ہوا جسے سن کر آج بھی رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں، رد شمس کا عظیم معجزہ۔ اللہ کے حکم سے ڈوبا ہوا سورج آسمان پر واپس پلٹ آیا اور انہوں نے نہایت سکون سے اپنی قضا نماز ادا کی۔ اچھا، یہاں ایک بہت بڑی غلط فہمی کو دور کرنا انتہائی ضروری ہے۔ اکثر یہ مت سنائی جاتی ہے کہ بادشاہ نے غصے میں آ کر ان گھوڑوں کی گردنیں اڑا دیں۔ ایسا بالکل قطعی نہیں تھا۔ بھلا ایک نبی معصوم جانوروں پر ایسا ظلم کیسے کر سکتا ہے؟ حقیقت میں انہوں نے ان گھوڑوں کی گردنوں اور پنڈلیوں پر انتہائی محبت اور شفقت سے ہاتھ پھیرا، کیونکہ انہیں اللہ کی راہ میں عظیم مقاصد کے لیے تیار کیا جا رہا تھا۔ اب ہم آتے ہیں 5ویں اور سب سے سنسنی خیز حصے کی طرف، موت کا فرشتہ اور اولاد کی آزمائش۔ بادشاہ کے دل میں شدت خواہش تھی کہ ان کی 70 بیویوں سے ایسی بہادر اولاد پیدا ہو جو اللہ کی راہ میں جہاد کرے، لیکن اس خواہش کے اظہار کے وقت ایک بہت ہی غیر ارادی چھوٹی سی بشری بھول ہو گئی۔ ان کی زبان سے انشاءاللہ یعنی اگر اللہ نے چاہا کہنا رہ گیا، اور یقین مانے اس ایک چھوٹے سے لفظ کی کمی نے سب کچھ بدل کر رکھ دیا۔ اس بشری بھول کا نتیجہ یہ نکلا کہ 70 بیویوں میں سے صرف ایک ہی حاملہ ہوئی، اور جو بچہ پیدا ہوا وہ جسمانی طور پر نامکمل تھا، گوشت کا ایک ادھورا لوتھڑا۔ لیکن بادشاہ کو اس نامکمل بچے سے بے پناہ بے تحاشا محبت ہو گئی۔ یہ محبت اس وقت ایک انتہائی خوفناک موڑ مڑ گئی جب ایک دن دربار میں موت کا فرشتہ ملک الموت انسانی شکل میں آیا، اور اس نے اس بچے کی طرف انتہائی گہری، عجیب اور ڈراؤنی نظروں سے گھورنا شروع کر دیا۔ اس خوفناک صورتحال میں بادشاہ کا گھبرانا تو بالکل فطری تھا۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا ایک ایسا بادشاہ جس کی پہنچ زمین و آسمان کے ہر کونے ہر ذرے تک ہو، کیا وہ کسی انسان کو موت کے فرشتے کی نظروں سے بچا کر چھپا سکتا ہے؟ بادشاہ نے گھبراہٹ میں فوراً اپنے ماتحت شیاطین اور جنات سے مشورے مانگے۔ کسی نے کہا اسے مشرق بعید میں سورج کے چشمے میں چھپا دیں، کسی نے کہا 7ویں زمین کی گہرائیوں میں ڈال دیں، لیکن بادشاہ نے یہ سب مسترد کر دیے کہ نہیں، موت تو وہاں بھی پہنچ جائے گی۔ بالآخر انہوں نے ایک ترکیب سوچی۔ ہوا کو حکم دیا گیا کہ وہ اس بچے کو اٹھا کر آسمان کی انتہائی بلندیوں پر ایک گھنے بادل کے اندر چھپا دے، جہاں موت کا سایہ بھی نہ پڑ سکے۔ اور اب سنیے وہ بات جو عقل دنگ کر دے گی۔ حیران کن طور پر موت کا فرشتہ دربار میں اس بچے کو دیکھ کر اس لیے حیران اور پریشان تھا کیونکہ اسے اللہ کی طرف سے حکم ملا تھا کہ اس بچے کی روح زمین پر نہیں بلکہ آسمان کے بادلوں میں قبض کرنی ہے۔ فرشتہ خود حیران تھا کہ یہ معذور بچہ بھلا بادلوں تک کیسے پہنچے گا، اور ہوا کیا، بادشاہ کے اپنے بنائے ہوئے بچاؤ کے اس شاہی منصوبے نے ہی دراصل تقدیر کا راستہ صاف کر دیا اور اس بچے کو عین اسی مقام پر پہنچا دیا جہاں اس کی موت لکھی تھی۔ اس ہوش ربا داستان کے اختتام پر ہمارے سامنے غور کرنے کے لیے ایک انتہائی گہرا سبق موجود ہے۔ انسانی طاقت چاہے کتنی ہی مطلق ہو، کتنی ہی وسیع اور جادوئی کیوں نہ ہو جائے، وہ خدائی ارادے اور تقدیر کے سامنے مکمل طور پر بے بس ہے۔ کیا یہ اس بات کا ثبوت نہیں کہ ہم چاہے کتنے ہی بڑے کیوں نہ ہو جائیں، ہماری تدبیریں صرف اسی وقت کامیاب ہوتی ہیں جب ان میں آسمانی مرضی شامل ہو؟ ذرا سوچئے گا ضرور۔ کیا واقعتاً ہم اپنی تقدیر کے خود مالک ہیں یا کائنات کی ڈور کسی اور ہی کے ہاتھ میں ہے؟